बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपको अपने इस चैनल CS लर्निंग हाउस में वेलकम करता हूं। आज की इस वीडियो में हम HTML में क्रिएट किए गए फॉर्म को CSS की मदद से स्टाइलिंग देना सीखेंगे। पर उस तरफ जाने से पहले अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि फ्यूचर में अपलोड होने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको बर वक्त हासिल हो सकें। तो चलें चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि हमने एक छोटा सा फॉर्म HTML की मदद से क्रिएट किया है। इस फॉर्म को हमने एक डिव में प्लेस किया है जिसकी क्लास कौन है, और इस डिव को एक और डिव में हमने प्लेस किया है जो कि आउटर डिव है और इसकी क्लास कंटेनर है। तो सबसे पहले हम इन दोनों डिव को स्टाइलिंग दे देते हैं, उसके बाद हम फॉर्म को स्टाइलिंग देंगे। तो मैं आउटर डिव को स्टाइल देने के लिए कंटेनर की क्लास कॉल करता हूं और इसकी मैं मैक्स विड्थ सेट कर लेता हूं 450 पिक्सल। इसका बैकग्राउंड कलर कर लेता हूं ग्रे। इसका बॉर्डर सेट कर लेता हूं मैं 1 पिक्सल सॉलिड ब्लैक और इसे सेंटर में ले आता हूं मार्जिन ऑटो और पैडिंग दे देता हूं 50 पिक्सल। मैंने इसे सेव किया, ब्राउज़र में आकर रिफ्रेश किया तो आप स्क्रीन में देख सकते हैं आउटर डिव स्टाइल हो चुका है। अब मैं इनर डिव को स्टाइल देने के लिए कौन की क्लास को कॉल करता हूं और इसमें भी मैं कुछ वैल्यूज़ कुछ प्रॉपर्टीज सेट कर लेता हूं। जैसा कि मैक्स विड्थ है, मैक्स विड्थ में रखता हूं 300 पिक्सल। बैकग्राउंड कलर मैं दे देता हूं लाइट ग्रे। बॉर्डर में इसका सेट कर लेता हूं 1 पिक्सल सॉलिड ब्लैक। इसे भी मैं मार्जिन ऑटो कर देता हूं और इसकी पैडिंग में दे देता हूं 20 पिक्सल। मैंने इसे सेव किया तो आप स्क्रीन में देख सकते हैं कि इनर डिव भी डेकोरेट हो चुका है। अभी हम फॉर्म की तरफ आते हैं। फॉर्म में जैसा कि हम देख सकते हैं एक हमारे पास टाइप टेक्स्ट है और एक टाइप पास है। तो हम इन दोनों को अलग अलग भी स्टाइलिंग देंगे, लेकिन जो कॉमन प्रॉपर्टीज हैं उसे हम इनपुट में यूज करते हैं। सबसे पहले हम इसकी विड्थ सेट कर लेते हैं 200 पिक्सल। रिफ्रेश करके मैं चेक करता हूं कि 200 पिक्सल कितनी होती है। इसकी हम पैडिंग यूज कर लेते हैं। पैडिंग हम दे देते हैं 30 पिक्सल और मार्जिन देते हैं हम 2 पिक्सल। पैडिंग कुछ ज़्यादा ही होगी, इसे हम कम करके 10 कर देते हैं। जैसा कि हम देख रहे हैं कि यूज़र नेम और ये टेक्स्ट बॉक्स अलग अलग लाइन में है, तो इसे एक ही लाइन में करने के लिए हम यहाँ इसकी थोड़ी सी विड्थ बढ़ा देते हैं ताकि ये एक ही लाइन में आ जाए। अभी हम चाहते हैं कि जैसे ही हमारा फोकस यहाँ जाए तो इसका बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाए, लेकिन उससे पहले मैं इसका बॉर्डर सेट कर लेता हूँ। बॉर्डर 1 पिक्सल सॉलिड और इसे मैं कलर दे देता हूँ टील। जैसा कि आप स्क्रीन में देख सकते हैं कि इसका कलर टील हो गया है। तो अभी हम फोकस की प्रॉपर्टी को यूज करते हैं। इनपुट फोकस और यहाँ हम बॉर्डर को 2 पिक्सल कर देते हैं, सॉलिड और टील ही रखते हैं।
تاکہ جیسے ہی ہمارا فوکس یہاں جائے تو اس کا بارڈر جو ہے تھوڑا تھک ہو جائے. اس سے ہم 3 پکسل کر دیتے ہیں تاکہ تھوڑا واضح نظر آئے. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بارڈر تھوڑا تھک ہو چکا ہے. اس کا بیک گراؤنڈ کلر بھی چینج کر لیتے ہیں. بیک گراؤنڈ کلر اور اسے ہم رکھتے ہیں لائٹ سی گرین. اسے میں نے سیو کیا, براؤزر میں آ کر ریفریش کیا تو آپ اسکرین میں دیکھ سکتے ہیں کہ بیک گراؤنڈ کلر بھی چینج ہو رہا ہے فوکس کرنے پر, اور اس کا بارڈر بھی تھک ہو رہا ہے. ابھی ہم چاہتے ہیں کہ جو بھی ہم چینجز کریں وہ صرف یہ ٹیکسٹ والی ٹائپ پر ہو, یہ پاسورڈ والی ٹائپ پر اس کی چینجز نہ ہوں. تو ہم اس کو کرنے کے لیے ہم ان پٹ اور یہاں ہم یوز کریں گے ٹائپ ٹیکسٹ. ابھی جو بھی چینجز میں کروں گا یہاں وہ صرف اس ٹیکسٹ باکس پر ہوں گی, کیونکہ یہ ٹیکسٹ ہے ٹائپ, جبکہ یہ والا جو ٹائپ ہے یہ پاسورڈ ہے. تو میں یہاں کیا کرتا ہوں, میں یہاں ایک بیک گراؤنڈ میں یا اس کے انسائڈ ایک امیج سیٹ کر لیتا ہوں. تو اس کے لیے جو میں پراپرٹی یوز کروں گا وہ ہے بیک گراؤنڈ امیج URL. ہم نے پکچر سیو کی ہی ہے user.png, تو میں user.png یوز کر لیتا ہوں. میں نے اسے سیو کیا, براؤزر میں آ کر ریفریش کیا تو ہم اسکرین میں دیکھ سکتے ہیں امیج انسرٹ ہو رہی ہے لیکن یہ ریپیٹ ہو رہی ہے. تو اسے ہم نو ریپیٹ کر دیتے ہیں. اسے میں نے سیو کیا اور براؤزر میں آ کر ریفریش کیا تو آپ اسکرین میں دیکھ سکتے ہیں کہ امیج انسرٹ ہو چکی ہے. اسی طرح ہم پاسورڈ والی ٹیکسٹ باکس میں بھی امیج انسرٹ کرنا چاہتے ہیں. تو اس کے لیے میں کیا کروں گا, ان پٹ ٹائپ پاسورڈ, اور اس کی میں بیک گراؤنڈ امیج سیٹ کرتا ہوں URL password.png, اور اسے بھی میں بیک گراؤنڈ ریپیٹ نو ریپیٹ کرتا ہوں. اسے میں نے سیو کیا اور براؤزر میں آ کر ریفریش کیا تو آپ اسکرین میں دیکھ سکتے ہیں کہ پاسورڈ والے ٹیکسٹ باکس میں بھی پاسورڈ کا آئیکن آ چکا ہے. اسی طرح ہم سبمٹ کو بھی کر سکتے ہیں. تو سبمٹ کے لیے ہم یوز کریں گے ان پٹ ٹائپ سبمٹ, اور اس کا ہم بیک گراؤنڈ کلر رکھتے ہیں ٹیل. اسے میں نے سیو کیا اور براؤزر میں آ کر ریفریش کیا تو آپ اسکرین میں دیکھ سکتے ہیں کہ بٹن کا جو کلر ہے وہ ٹیل ہو چکا ہے. اسی طرح ہم نے ڈیو کریٹ کیے ہیں, ان کا ریڈیس بھی ہم سیٹ کر سکتے ہیں. تو دوبارہ آتے ہیں اپنی مین ڈیو پر اور یہاں ہم یوز کرتے ہیں ریڈیس, بارڈر ریڈیس 20 پکسل اور رکھتے ہیں اسے 15 پکسل. اسے میں نے سیو کیا تو آپ اسکرین میں دیکھ سکتے ہیں کہ ریڈیس چینج ہو چکا ہے. تو ہم ایسا کرتے ہیں, اس کو تھوڑا زیادہ کر لیتے ہیں تاکہ ایفیکٹ ہمیں نظر آئے. تو آپ اس طرح یہاں ویلیوز دے کر کوئی بھی شیپ کریٹ کروا سکتے ہیں. اسی طرح انر کو کر دیتے ہیں 100 پکسل اور 15 پکسل. میں نے اسے سیو کیا, آ کر ریفریش کیا تو آپ اسکرین میں دیکھ سکتے ہیں کہ انر ڈیو کی بھی جو شیپ ہے, جو بارڈر ہے وہ چینج ہو چکا ہے. تو اس طرح ہم اپنی مرضی سے کچھ بھی سیٹنگ کر سکتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ کو CSS کی مدد سے ڈیو اور فارم کو ڈیکوریٹ کرنا آ چکا ہوگا. اپنی نیکسٹ ویڈیو میں CSS کے حوالے سے نیو ٹاپک لے کر آپ کی خدمت میں پیش ہوں گا. تب تک اللہ حافظ.